अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ नाइट विद तलत हुसैन डॉन न्यूज़ के ऊपर। अमूमन हुकूमतों का काम यह होता है कि वो लोगों के मसाइल हल करें। हुकूमत से लोगों की तवक्कुआत बहुत वाबस्ता होती हैं। हुकूमत की नौकरी पाकिस्तान के अंदर उसका अभी भी बड़ा चाम है। हुकूमत लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त करेगी, लोगों की तवक्कुआत हैं। हुकूमत हमारे लिए वो माहौल फराहम करेगी जिसके ज़रिए हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकें, ये भी लोगों की तवक्कुआत हैं। लेकिन पाकिस्तान में बहुत सारे कामों की तरह ये काम भी थोड़ा सा उल्टा होता है। अवाम से ज्यादा हुकूमत हर वक्त हाय हाय करती रहती है। हुकूमत के हवाले से अगर आप सवाल उठाएं तो आपको जवाब के बजाय सवाल ज्यादा मिलते हैं। हम जब भी अवाम के मसाइल उठाते हैं हुकूमत के सामने तो हमें बताया यह जाता है कि जनाब अवाम के मसाइल अपनी जगह पर, हमारे अपने बड़े मसाइल हैं। आज की खबर यह है कि रिफॉर्म जीएसटी जनरल सेल्स टैक्स, इसकी टेक्निकलिटीज में बिल्कुल नहीं जाऊंगा, आम सी में बात करूंगा। उसके नफाज का एहतमाम और ऐलान कर दिया गया है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जिसके जरिए हम अपनी इकोनॉमी को चलाने का हमने एक मुआहदा किया हुआ है, उनकी ये देरीना डिमांड थी। उन्होंने कहा कि अगर आपने ये टैक्स नहीं लगाया तो हम शायद अगली ट्रांच जो है, यानी अगली कर्जे की किस्त जो है, आप तक ना पहुंच पाए और इकोनॉमी का शायद बेड़ा गर्क मजीद हो जाए। हमने आज ये अनाउंस कर दिया है, हुकूमत की तरफ से हमें ये दिलासा दिया गया है कि आम आदमी की जिंदगी पर फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जो लोग इसको करीब से देख रहे हैं उनका कहना ये है कि आज की जो महंगाई है उसके अंदर 50% और इजाफा कर लें तो उतनी महंगाई होगी इस टैक्स के लगने के बाद। हमने इस प्रोग्राम में दावत दी है कमर जमान कायरा साहब को, हुज ऑन हिज वे। लाइव शोज के बहुत सारे हैजर्ड होते हैं। एक हैजर्ड ये भी होता है कि ट्रैफिक लाइट पर अगर कोई फंस गया, जो कि ज़ाहिर है कमर जमान कायरा साहब का मसला नहीं होगा, तो वो शायद 2-3 मिनट लेट हो जाए। लेकिन हमें बताया गया ही इज ऑन हिज वे, ही विल बी सिटिंग इन दिस चेयर विद मी। हमारे पास आपके सवालात भी हैं जो हमने आप ही से लिए, वो भी हम कमर जमान कायरा साहब के सामने रखेंगे। और कराची से नाज़रीन वसीम अख्तर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, जो एमकेएम के नुमाइंदा हैं, मेंबर कौमी असम्बली, ना सिर्फ कोलिशन पार्टनर हैं मरकज में पीपल्स पार्टी के साथ, बल्कि सिंध हुकूमत का भी हिस्सा हैं। जरा मैं इनसे पहले बात का आगाज करूंगा। वसीम साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। ये फरमाइएगा कि RGST, इसकी टेक्निकलिटीज से कता नजर आपकी पार्टी का इसके अतलाक के हवाले से, इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से क्या नुक्ता नजर है? तलत, थैंक यू। हमने इसकी मुखालफत की है और आपको याद होगा ये पहले किसी और शक्ल में आया था VAT के नाम से, और इसकी भरपूर मुखालफत हुई थी। अब जो लागू हुआ है इसकी भी हमने मुखालफत की है, और कैबिनेट के अंदर हमारे जो वज़रा हैं उन्होंने कैबिनेट के अंदर भी मुखालफत की है। और आज अल्ताफ़ भाई का स्टेटमेंट रिकॉर्ड पे है, उन्होंने भरपूर मुखालफत की है, बल्कि उससे आगे बढ़ के कहा है हुकूमत को कि इसको फौरन वापस लिया जाए। ये आवाम के ऊपर एक सुनामी का असर छोड़ेगी। आवाम तो वसीम साहब, आपकी पार्टी तो इसकी मुखालिफ हुई, इल्ताफ हुसैन साहब का बयान भी आ गया और अब ये लागू भी होने जा रहा है। तो आवाज उठाने के अलावा, और इससे पहले असेंबली से आप वॉकआउट भी कर चुके हैं शुगर क्राइसिस के ऊपर, प्राइसेस के ऊपर। मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि अब ये लागू होगा, आपका क्या ख्याल है इसके बाद अवाम की जिंदगी पर क्या असर पड़ेगा? जरा उसका भी तज्जिया कर दें ताकि फिर हम आपसे अगला सवाल करें कि आप इससे मुतल्लिक करेंगे क्या। देखें, इसका असर जो इम्पैक्ट आएगा वो 26% से ज्यादा का है, और ये रॉ मटेरियल से लेके जो एंड होता है प्रोडक्शन का, उस तक टैक्स लगता जाएगा, वैल्यू एडेड। ठीक है। अब इस पे पहले ही करप्शन इंतहा को पहुंच चुकी है, इससे मजीद करप्शन भी आएगी। जहां तक अगर मैं टेक्निकलिटीज में जाऊं तो रिटर्न के मामले पहले ही पेंडिंग हैं, बहुत सारे रिटर्न्स अभी भी नहीं दिए गए हैं, हुकूमत के ऊपर पैसे निकलते हैं। तो FBR और फिर जो लोग हैं उसमें करप्शन और बढ़ेगी। मैं समझता हूं अवाम पे इतना बुरा असर पड़ेगा, हर चीज जाहिर है महंगी होगी।
پہلے ہی بجلی کے ٹیرف دیکھ لیں آپ, پیٹرول کی پرائسز دیکھ لیں, اس نے کمر توڑی ہوئی ہے. آن دا ٹاپ اگر آپ یہ لگا لیں اور پھر وہ فلڈ کا جو سر چارج آ گیا ہے اس کو بھی نہ بھولیں, تو میں نہیں سمجھتا عوام کو اجتماعی خودکشی کی دعوت دی جا رہی ہے. میں تو اس طرح لوں گا اس کو. اچھا, اب اجتماعی خودکشی کی دعوت دی جا رہی ہے اور آپ کی جماعت جو ہے اس مبینہ اجتماعی خودکشی کی دعوت دینے والی جماعت کے ساتھ مرکز میں بھی موجود ہے اور سندھ کی کولیشن پارٹنر بھی ہے. What do you intend to do? آپ کی پارٹی اس کے اوپر کیا متوقع سٹینڈ لے سکتی ہے؟ کیونکہ آپ نے کولیشن سے نکلنے کی دھمکیاں تو بارہا دیں, لیکن جب آپ یہ کہتے ہیں کہ اجتماعی خودکشی کا اہتمام کیا جا رہا ہے تو یہ تو بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے. اس کے اوپر صرف الفاظ سے تو بات نہیں بنے گی. صحیح کہہ رہے ہیں طلعت. اس سے پہلے جب ہم نے بائیکاٹ کیا تھا شوگر پہ تو رحمان ملک صاحب نے ہمیں صدر صاحب کا, زرداری صاحب کا پیغام پہنچایا تھا جو کہ ریکارڈ پہ ہے کہ ہم اس کو ریویو کر رہے ہیں, چینی کی پرائسز کو اور دوسری جو پرائس ہائیک ہیں مختلف چیزوں کی ہم ریویو کر رہے ہیں اور بہت جلد آپ اس کے نتائج دیکھیں گے. تو ہم خاموش ہو گئے اور اب انتظار کر رہے ہیں کہ جو وعدے کیے گئے تھے صدر صاحب کا نام لے کے اس کے کیا ریزلٹس آتے ہیں. جہاں تک اس بل کا تعلق ہے, یہ اسٹینڈنگ کمیٹی فائنانس میں ابھی جانا باقی ہے, وہاں بھی ہمارے ممبرز موجود ہیں, وہاں ہم بھرپور اس کی مخالفت کریں گے. اس کے بعد اسمبلی میں آتا ہے تو میں سمجھتا ہوں اس کا حال اچھا ہوگا نہیں, کیونکہ اور بھی جماعتیں جو ہیں وہ اس کی مخالفت کر رہی ہیں. اور جیسے ہی طلعت وہ وقت آئے گا تو ظاہر ہے اس کے حساب سے ہم اپنی اسٹریٹجی بنائیں گے اور وہ اس وقت سامنے آئے گا. ابھی جو حال ہے آپ کے سامنے ہے, اپوزیشن کی پارٹی جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے, اس نے آج تک کوئی ریزولوشن نہیں پیش کیا اگینسٹ شوگر یا کسی چیز کے بھی, کیونکہ شوگر کے جو مالکان ہیں وہ سب اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں اور انہی بڑی جماعتوں سے تعلق ہے ان کا. تو اب ان کا ہم نے وہ دیکھنا ہے ایکٹ کیا ہوتا ہے, ان کا یہ کس طرح بیہیو کرتے ہیں بل آنے پہ. وسیم صاحب, آپ کی جماعت کا کروشل رول اس وجہ سے بھی ہے کہ ایک تو آپ فائنینشیل ہب کراچی کے اندر آپ کی پریزنس بہت تگڑی ہے سیاسی طور پر, آپ سندھ کی حکومت کا حصہ ہیں اور سندھ کی جو ویلیو ہے پاکستان کے ان ٹرمز آف جنریشن آف ریونیو وہ ہم سب پر آیا ہیں. اگر عوام کے اوپر اتنا بڑا دباؤ ڈالا جا رہا ہے, اور ظاہر ہے آپ کی پارٹی نے اپنا ہوم ورک کیا ہوگا تبھی آپ نے یہ بیان دیا ہے, اس کے بغیر تو آپ نے بیان نہیں دیا ہوگا. کیا وجوہات ہیں بحیثیت کولیشن پارٹنر, آپ میٹنگز میں بیٹھتے ہوں گے, آپ کے خیال میں کہ حکومت مجبور ہو رہی ہے اس سونامی کو عوام پر لادنے کے لیے؟ کوئی وجوہات کا تجزیہ آپ کر پائیں گے؟ واٹ آر دی کمپلشنز, مجبوریاں کیا ہیں؟ دیکھیں, آپ ہماری مجبوریوں کی بات کر رہے ہیں یا گورنمنٹ کی مجبوریوں کی بات؟ نہیں, حکومت کی مجبوری کیا ہے کہ باوجود اس کے کہ ان کے کولیشن پارٹنر سب جی. حکومت کی مجبوری تو آپ کے سامنے ہے, آئی ایم ایف کی جو بھی کنڈیشنز ہیں وہ اپنی جگہ ہیں. دیکھیں طلعت, ایم کیو ایم جو ہے وہ غریب اور مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس کی جماعت ہے, اور یہ جتنا برڈن پڑے گا وہ ان لوگوں پہ پڑے گا. آج پھر جو اقدام اٹھایا گیا ہے اس میں آپ نے 2% جو مراد یافتہ طبقہ ہے اس ملک کا, جو جن کا زیادہ تر تعلق پارلیمنٹ سے ہے, جن کی شوگر ملز ہیں, ان کو پھر آپ نے بچا لیا. ٹیکسز ان پہ نہیں ہیں, وہ پہلے سے ہی ٹیکس نہیں دیتے, ٹیکس نیٹ میں نہیں ہے. اس حکومت کو, ماضی کی حکومتوں کو, اکنامسٹ جتنے بھی ہیں انہوں نے مشورہ دیا تھا کہ ٹیکس نیٹ کو بڑھایا جائے, وہ لوگ جو ٹیکس نہیں دیتے ان کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آیا جائے. ایگریکلچر پہ ٹیکس موجود تو ہے مگر امپلیمنٹیشن نہیں ہے, اس کی امپلیمنٹیشن کی جائے, کرپشن کو ختم کیا جائے. یہ اقدامات تو لیے نہیں گئے, غریبوں پہ پھر سے ٹیکس لاد دیا گیا. اس لیے آپ نے دیکھا ہے کہ ایم کیو ایم نے بھرپور اس پہ احتجاج کیا ہے, مخالفت کی ہے اور حکومت کو کہا ہے کہ فی الفور اس کو واپس لیا جائے, اور جو میں نے کہا کہ جو مراد یافتہ طبقہ ہے اس پہ ٹیکس لگائیں, اس کو کیوں چھوڑا جا رہا ہے؟ وہ اس کو تو مزید اور فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے فار دا کرپشن.